अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय अमना शाह। लिसनर्स, आइए दबीर हसन रिजवी की एक और सनसनीखेज क्राइम स्टोरी इंतकाम का इंतकाम सुनते हैं। कत्ल की ये वारदात सरहद पार के ज़िला करनाल के एक देहाती थाने राजूवंत की थी। इस थाने का इंचार्ज सब इंस्पेक्टर रामस्वरूप था। पिंडत जी कहलाता था। साल 1930 का था। राजूवंत का चौकीदार रिपोर्ट देने आया कि जैलदार कत्ल हो गया है और लाश उसके घर में पड़ी है। चौकीदार ने बताया कि घर की औरतों ने बताया है कि रात 3 चोर घर आए, चोरी करके घर से निकल रहे थे कि मकतूल की आंख खुल गई। उसने चोरों का मुकाबला करने की कोशिश की और चोरों के हाथों मारा गया। आप जानते होंगे कि जैलदार सरकारी आदमी हुआ करता था। वो गांव का ही रहने वाला और ऊंची जात का होता था। इसे सरकारी अफसर की हैसियत हासिल होती थी। ऐसे ही नंबरदार, सफ़ेदपोश और चौकीदार होते थे। जैलदार और नंबरदार से लोग खौफ रहते थे क्योंकि वो अपनी सरकारी हैसियत से फ़ायदा उठाते हुए जिसे चाहते जलीलो रुसवा करा देते और चाहते तो चोरों डाकुओं पर पर्दा डाल देते थे। ताहम पुलिस के लिए ये बड़े काम के आदमी थे। राजूवंत के जैलदार के कत्ल की रिपोर्ट आई तो थाना इंचार्ज पंडित रामस्वरूप फौरन मौका वारदात पर पहुंचा। तब उसे पता चला कि ये तो बड़ी ही संगीन वारदात है। मकतूल घर में अकेला मर्द था, बाकी सब औरतें थीं। इनमें 3 बेवा थीं, जिनमें से एक अभी नौजवान थी। ये सब मकतूल के खून के रिश्ते की थीं। हिंदू औरत की ये बदनसीबी है कि शादी के खा अगले ही रोज़ वो बेवा हो जाए तो वो दूसरी शादी नहीं कर सकती। इसकी चूड़ियाँ तोड़ दी जाती हैं। वो बनाव श्रृंगार नहीं कर सकती, दुपट्टा मेला ओढ़ती है और वो अपनी हमउम्र लड़कियों के साथ उठ बैठ नहीं सकती। इसके लिए जवानी के अरमान और जज्बात मर जाते हैं। बाज़ वालिदैन अपनी बेवा बेटियों को किसी आश्रम में भेज देते हैं और बाज़ को सारी उम्र के लिए हरिद्वार, बनारस और मथुरा जैसे मंदिरों में भेज दिया जाता है। हिंदू समझते हैं कि मंदिरों में वो गुनाह से महफूज रहती हैं, लेकिन वहाँ इनके लिए इंतहाई गुनाह के सिवा कुछ भी नहीं होता। मैं पहले भी इस बारे में आपको बता चुका हूँ। मकतूल जैलदार के घर 3 बेवा औरतें थीं, जिनमें लीला नौजवान थी और खूबसूरत भी। मकतूल बदसूरत बल्कि करिया और नज़र अधेड़ उम्र हिंदू था। सारा गांव हिंदुओं का था। ये लोग रवायती बुज़दिल हिंदू नहीं थे, ये जाट थे और दिलेर थे। रामस्वरूप ने सबसे पहले लाश देखी। लाश का गला मकतूल की धोती से घोंटा गया था। इन लोगों का लिबास कुर्ता और धोती थी। धोती इस तरह बांधते थे कि इसका एक पल्लू टांगों के दरमियान में से गुजारकर पीछे उलझ लेते थे। मकतूल की धोती उतरी हुई थी और ये फंदे की तरह उसके गले के गिर्द लपेटकर उसे मारा गया था। रामस्वरूप को दूसरी खास चीज़ ये नजर आई कि मकतूल के नाजुक एज़ा काटकर अलग फेंक दिए गए थे। ये सबूत था कि ये कत्ल चोरी के सिलसिले में बड़ी सख्त अदावत की बिना पर किया गया है। कत्ल के मामले में एक तो बात पेश नज़र रखें, चोर और डाकू घर के किसी फर्द को इसी सूरत में कत्ल करते हैं कि वो इनके मुकाबले में उतर आए या वो इन्हें पहचान ले। अगर ऐसी सूरत पैदा ना हो जाए तो चोर माल समेटकर भागने की करते हैं। इनका मकसद पूरा होता है, कत्ल नहीं। इस जैलदार मकतूल को जिस तरह कत्ल किया गया और इसकी लाश के साथ जो सलूक किया गया था, ये ऐसे कातिलों का काम नहीं था जो सिर्फ चोरी करने आए थे। वो किसी अदावत का इंतकाम लेने आए थे। चोरी भी उन्होंने इंतकामी जज्बे के तहत की होगी। अगर वो उसे इसलिए कत्ल करते कि वो इनके रास्ते में हाइल हो गया था तो वो इसे 2-4 ज़रबें किसी हथियार से लगाकर भाग जाते। ये इसकी किस्मत थी कि मरता या जिंदा रहता। चोरों का मकसद रास्ता साफ करना होता है, मगर मकतूल की धोती से उसकी गर्दन के गिर्द लपेटना और उससे उसका गला घोंटना और उसके मर जाने के बाद उसके जिस्म के हिस्सों को काटना इस शक को पुख्ता करता था कि ये सारी वारदात चोरी और कत्ल, अदावत और इंतकाम की बिना पर हुई है। इस शक से दूसरा शक ये पैदा हुआ कि मुजरिम पेशावर नहीं होंगे, गांव के ही लोग होंगे। अलबत्ता ये कयास था कि इन लोगों ने जुराइम पेशा अफराद को उजरत देकर वारदात कराई होगी। सब इंस्पेक्टर रामस्वरूप ने लाश के मुतालिक कागजात तैयार किए और लाश पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दी। फिर उसने मकान को घूम फिर कर देखा कि चोर किधर से आए और किधर से गए। उसे पता चला कि सदर दरवाज़ा अंदर से बंद था। चोर आए किसी और तरफ से और गए दरवाजे में से थे।
अंदर आने का मुमकिन रास्ता दीवार ही हो सकता था। दीवार पत्थरों की और ऊपर मिट्टी का गहरा लेप किया हुआ था। दीवार पर एक जगह बड़े साफ निशानात नजर आए कि यहाँ से चोर ऊपर गए हैं। हाथों और पाँव की रगड़ के निशान साफ थे, लेकिन जमीन पर खुरा ना मिला। ये निशान तमाशाइयों ने अपने कदमों तले मसल डाले थे। घर में जो औरतें थीं, इनके बयान लिए गए। सबसे एक ही सवाल पूछा गया, मकतूल की जाती या खानदानी दुश्मनी किसके साथ थी? तीनों औरतों ने एक ही जैसा जवाब दिया कि इनके इल्म में इसका कोई दुश्मन नहीं था। जेलदारों, नंबरदारों वगैरह के दुश्मन तो होते ही थे, और ये दुश्मन अमूमन जुर्म पेशा होते थे। दुश्मनी की वजह यह होती थी कि जेलदार और नंबरदार पुलिस को मुजरिमों की रिपोर्टें देते और उन्हें पकड़वाते थे। मकतूल के घर की औरतों के बयानात से वारदात की तफसील यूँ बनी कि रात को जेलदार हस्ब मामूल चौपाल में था। आप जानते होंगे कि हर गांव में एक मुश्तरका मकान होता था, जहां गांव के आदमी गपशप के लिए या किसी मसले पर बातचीत करने के लिए इकट्ठे हुआ करते थे। कोई सरकारी अफसर दौरे पर या पुलिस तफ्तीश के सिलसिले में आती तो उसे चौपाल में बिठाया जाता। मकतूल चौपाल में गपशप लगाता और शराब पीता रहा। वो देर बाद घर आया। उसने हर रात की तरह सदर दरवाज़ा अंदर से बंद किया, कमरों के दरवाजे देखे और लेट गया। मौसम कुछ गर्म था, इसलिए चारपाइयाँ सहन में बिछाई गई थीं। मकतूल की चारपाई औरतों की चारपाइयों से अलग और कुछ दूर थी। ट्रंकों की और घर की चाबियों का गुच्छा मकतूल अपने पास रखता था और रात को अपने सिरहाने के नीचे रखकर सोता था। उस जमाने में रिवाज था कि घर की तमाम चाबियाँ घर का बड़ा मर्द अपने पास रखता था या घर की मालकन के पास रहती थीं। औरतें तो यूँ करती थीं कि जिस ट्रंक या सूटकेस में जेवरात और नकदी होती थी, उसकी चाबी औरत अपने इज़ारबंद के साथ बांध कर रखा करती थी। देहात में तो अब भी बैंक नहीं, उस दौर में शहरों में भी थोड़े बैंक हुआ करते थे। देहात के लोग नकदी बर्तनों में रखते थे, बचत की रकम ऐसी जगह रखते थे जहाँ वहमो गुमान भी नहीं होता था कि यहाँ रकम हो सकती है। बड़े पलंग के पायों में ऊपर से तकरीबन 2 इंच गोल सुराख किया होता था और इस पर ऐसा ढकना फिट किया होता था जो पाए का हिस्सा मालूम होता था। इन सुराखों में रकम रखी जाती थी। जिनके पास रुपया पैसा होता था, वो दीवार में जगह बनाकर वहाँ रकम और जेवरात रखकर ऊपर लेप कर दिया करते थे। उस जगह का इल्म सिर्फ घर वालों को होता था। मकतूल चाबियों का गुच्छा अपने सिरहाने के नीचे रखकर सोता था और घर के जेवरात गद्दों और रजाइयों वाली पेटी में रखे थे। ये सिरहानों के अंदर रुई के दरमियान छुपाकर रखे हुए थे और ये सरखाने गद्दों और रजाइयों के नीचे थे। ये 3-4 सिरहाने थे और जेवरात इन्हीं बेवा औरतों के थे। राम स्वरूप ने पहले ही देख लिया था कि ये पेटी खुली हुई थी। गद्दे और रजाइयाँ फर्श पर बिखरी हुई थीं। बेवा औरतों ने तो पुलिस के आने तक यही देखा था कि इनके घर का मर्द कत्ल हो गया है। इन पर इस कदर दहशत तारी थी कि कमरों में जाकर उन्होंने देखा ही नहीं था। वो लुट भी गई हैं। थानेदार जब कमरे देखता देखता पेटी वाले कमरे में गया। इसने औरतों को अंदर बुलाया तो तीनों पेटी और बिखरे हुए गद्दों वगैरह पर टूट पड़ी और तीनों ने वो वावेला बपा किया कि आसमान के पर्दे फटने लगे। उन्होंने थानेदार राम स्वरूप को बताया कि वो सिरहाने गायब हैं जिनमें जेवरात रखे हुए थे। इनका ये रद्द अमल काबिल गौर था। घर के मर्दों की लाश पर वो सिर्फ आंसू बहा रही थीं, लेकिन पता चला कि इनके जेवरात चोरी हो गए तो उन्होंने सीना कूबी और चीखो पुकार शुरू कर दी। पेटी का ताला उसकी असल चाबी से खोला गया था। चाबियों का गुच्छा उसके साथ था। औरतों ने बताया कि ये गुच्छा मकतूल अपने सिरहाने के नीचे रखकर सोता था। इससे ये जाहिर होता था कि चोरों ने मकतूल से गुच्छा हासिल करने के लिए उसे कत्ल किया, लेकिन औरतों के बयान से बात कुछ और ही निकली। उन्होंने बताया कि दालान में लालटेन जल रही थी जो हर रात सारी रात के लिए जलती रखी जाती थी। जेलदार बाहर से आके सो गया। इन्हें कुछ खबर न हुई कि चोर किधर से और किस वक्त अंदर आए। इन्हें यही मालूम था कि मकतूल बाहर से आके सो चुका है। वारदात इसके बाद हुई। औरतों को मकतूल की ललकार पर आंख खुली। उन्होंने देखा कि मकतूल के हाथ में टकवा था। टकवा लंबी लाठी होती है जिसके अगले सिरे पर लोहे का खोल चढ़ा होता है और वहीं कुल्हाड़ी नुमा ब्लेड भी होता है। मकतूल ये टकवा अपनी चारपाई के साथ रखकर सोया करता था। औरतों की आंख खुली तो वो दालान में खड़ा था और उसके हाथ में टकवा था। उसके सामने 3 आदमी खड़े थे।
जिनके सर और चेहरे पगड़ियों में लिपटे हुए थे और वो इसी इलाके के देहाती लिबास में थे। औरतें इन्हें पहचान न सकीं। वो इतना डरी कि इनमें से किसी एक ने भी मुंह से हल्की सी भी आवाज़ ना निकाली। दहशतज़दगी का ये आलम था कि वो लेटी रहीं। इनमें उठकर बैठने की भी हिम्मत नहीं रही थी। उन्होंने ये भी न देखा कि चोरों के हाथों में कुछ था या नहीं। मकतूल ने उन्हें ललकार कर टकवे का वार किया, जो खता गया, क्योंकि चोर फुर्तीले थे। दो ने उसके पीछे होकर उसे अपने बाजुओं में जकड़ लिया। मकतूल कमज़ोर नहीं था और बुज़दिल भी नहीं था। गठे हुए सेहतमंद जिस्म का आदमी था, लेकिन वो तीन थे। उन्होंने मकतूल को ऐसा पकड़ा कि वो बेबस हो गया। उन्होंने उसकी धोती खोली और धोती को मरोड़ कर मकतूल की गर्दन में डाली और धोती को मरोड़ मरोड़ कर रस्सा बना दिया। चोर बेखौफ होकर उसे जान से मारने की कोशिश करते रहे। फिर एक ने उसके जिस्म के नाजुक एज़ा काट कर अलग कर दिए। औरतों पर सख्ता तारी था। वो तीन आदमी निहायत इत्मीनान से बड़ा दरवाज़ा खोलकर चले गए। अब घर में कोई मर्द नहीं था। औरतें दुबकी रहीं। कातलों के जाने के बाद भी वो लेटी रहीं और इनमें इतनी सी भी सकत नहीं रही थी कि एक दूसरे के साथ कोई बात कर सकतीं। उन्होंने शोर भी न किया। डरती थीं कि वो खूंखार आदमी फिर आ जाएंगे। तीनों का उस वक्त तक यही ख्याल था कि ये आदमी जेलदार को कत्ल करने आए थे और अपना काम करके चले गए। औरतें अपनी अपनी चारपाई पर पड़ी सुबह का इंतज़ार करती रहीं। गांव के लोग बहुत सवेरे जाग उठते और अपने काम काज में लग जाते हैं। औरतों को बाहर लोगों की आवाज़ें सुनाई देने लगीं तो उन्होंने शोर मचा दिया। लोग दौड़े आए। नंबरदार, सफ़ेद पोश और चौकीदार भी आ गया। सब ने यही देखा कि जेलदार कत्ल हो गया है और उसकी लाश दालान में पड़ी है। चौकीदार को रिपोर्ट देने के लिए थाने को दौड़ा दिया गया। अब सब इंस्पेक्टर रामस्वरूप के लिए दो संगीन वारदातें बन गई थीं। उसने कागजी कार्रवाई और रिपोर्ट की नकलें जहाँ जहाँ पहुँचानी थीं उधर कांस्टेबल दौड़ा दिए। एसपी एक अंग्रेज़ किलबर्न था। वो सही मायनों में एसपी था। अपने फराइज़ का पक्का और बड़ा ही सख्त अफसर था। इसका नाम किलबर्न था और वो कहा करता था कि माई नेम इज़ किल एंड बर्न। मेरा नाम है जान से मार दो और जला दो। लिहाजा ड्यूटी में ढीला अहलकार या अफसर मुझसे रहम की तवक्को न रखे। ऐसे आदमी को मैं जान से मार कर जला डालूंगा। एसपी किलबर्न के मुतालिक एक दिलचस्प बात याद आती है। उसे सारे पंजाब में सिर्फ मियाँ वाली की आबो हवा पसंद थी और वह मियाँ वाली का चार्ज लेने की कोशिश करता रहता था। उसे जेलदार के कत्ल और उसके घर 50,000 मालियत की चोरी की रिपोर्ट मिली तो डीएसपी सरदार प्रताप सिंह को साथ लेकर वो मौका वारदात पर आया। उसने खुद औरतों के बयान सुने, मकान को अंदर बाहर से देखा और जौहर तक गया जो गांव के साथ साथ था। वहां जाने की ज़रूरत ये पेश आई थी कि जब रामस्वरूप औरतों के बयान ले रहा था तो किसी ने उसे बताया कि जौहर के पास सिरहाने पड़े हैं। रामस्वरूप फौरन गया और सिरहाने देखे। इनके अंदर सिर्फ रुई भरी हुई थी, गिलाफ फटे हुए थे और इनसे जेवरात निकाल लिए गए थे। रामस्वरूप को वहाँ भी खुरान ना मिला। लोगों और मवेशियों ने खुरे मिटा डाले थे। एसपी किलबर्न और डीएसपी प्रताप सिंह ने भी वो जगह देखी जहाँ से सिरहाने मिले थे। एक इंकिशाफ और हुआ। मकतूल के कानों में मुर्गियाँ हुआ करती थीं। दोनों कानों में एक एक मुर्गी होती थी। लाश के साथ दोनों मुर्गियाँ नहीं थीं। जहाँ मुर्गियाँ होती थीं वहाँ से कान चीरे हुए थे। कातलों ने मुर्गियाँ उसके कानों से नोची थीं। एसपी और डीएसपी रामस्वरूप की कुछ रहनुमाई करके और कुछ हिदायत देकर चले गए। इस केस में एक बात वाज़ेह थी और वो ये कि मुजरिम में कोई एक घर का भेदी था या इन्हें किसी घर भेदी की रहनुमाई हासिल थी। इन्हें मालूम था कि चाबियों का गुच्छा मकतूल अपने सिरहाने के नीचे रखकर सोता है और इन्हें ये भी मालूम था कि जेवरात रज़ाइयों वाली पेटी में सिरहानों के अंदर रखे हैं और सिरहाने रज़ाइयों और गद्दों के नीचे पड़े हैं। घर भेदी घर का ही कोई फर्द हो सकता है या कोई नौकर या नौकरानी। रामस्वरूप ने तफ्तीश शुरू की। सफ़ेद पोश और नंबरदार उसकी मदद कर रहे थे। इनकी निशानदहियों पर कई अफराद मुश्तबा बिठाए गए। हर एक को ज़दोकोब किया गया। बाज़ से रिश्वत लेकर छोड़ दिया गया। बाज़ को सिर्फ मारपीट के बाद छोड़ दिया गया। ऐसे मौक़ों पर नंबरदार, जेलदार और सफ़ेद पोश अपनी ज़ाती अदावतों की तस्कीन कर लिया करते थे। जिससे दुश्मनी हुई उसे थानेदार से कहकर मुश्तबा बुलवा लेते और पुलिस से इनकी पिटाई कराते थे। अगर थानेदार ऐसा वैसा होता तो ये लोग ऐसे अफराद को भी फंसा देते थे जो थानेदार के
चाय पानी की हिम्मत रखते थे। इनसे पैसे बटोर कर छोड़ दिया जाता था। ऐसी जुर्रत हर थानेदार नहीं करता था। फिर भी कुछ दिलवाले थे जो हाथ साफ कर जाते थे। 8 दिन गुजर गए। तफ्तीश की डायरी लिखी जाती थी जो ऊपर वाले देखते थे। उन्होंने देखा कि 8-10 दिनों में तफ्तीश एक कदम आगे नहीं बढ़ी। अंग्रेज अफसर अपने कानून का एहतराम करते और जुर्म को बर्दाश्त नहीं करते थे। एसपी किलबर्न ने फौरी तौर पर सर्कल इंस्पेक्टर चौधरी हरदेराम को हुक्म दिया कि राम स्वरूप को हटाकर वो तफ्तीश अपने हाथ में ले ले। इंस्पेक्टर हरदेराम हिंदू जाट था और जिंदा दिल था। उसने गांव में जाकर जेरदार मकतूल के घर बेवा औरतों को देखा और यह भी कि इस घर में कोई मर्द नहीं, तो उसने तफ्तीश की बजाय तफरीह तबाश शुरू कर दी। एक बेवा नौजवान थी और एक इससे जरा बड़ी। हरदीराम इन दोनों को अकेले अकेले बुलाकर इन्हीं में मगन रहता। नंबरदार और सफ़ेदपोश शराब सप्लाई करते थे। दोनों बेवाओं के साथ इंस्पेक्टर हरदीराम की बड़ी गहरी दोस्ती हो गई। ज़ाहिरी तौर पर तफ्तीश राम स्वरूप वाली ही होती रही। नए सिरे से मुश्तबा बिठाए गए और कांस्टेबल इन्हें ज़दोकोब करते रहे। एक रोज़ डीएसपी प्रताप सिंह आ गया। वो देखने आया था कि तफ्तीश कहाँ तक पहुँची है, लेकिन इसके पीछे पीछे डाके की एक संगीन वारदात की रिपोर्ट आ गई। प्रताप सिंह फौरन वापस चला गया। मकतूल के माँ बाप बचपन में मर गए थे। उसे फूफी ने पाला था जिसका नाम भागभरी था। वो अब बहुत ही बूढ़ी हो चुकी थी। उसे बहुत सदमा था। वो जहाँ दीदा औरत थी और देख रही थी कि यहाँ हो क्या रहा है। 2 जवान बेवाओं का इतनी इतनी देर बारी बारी थानेदार के साथ कमरे में बंद रहना इस बुढ़िया के लिए कोई मौमा नहीं था। मालूम नहीं किसने इसकी रहनुमाई और हौसला अफजाई की कि वो करनाल चली गई और एसपी किलबर्न के दफ्तर के सामने धरना मारकर बैठ गई। उसने ऐलान कर दिया कि उसके भतीजे के कातिलों की गिरफ्तारी तक वो यहीं भूख हड़ताल पर बैठी रहेगी। एक देहाती औरत ऐसी जुर्रत नहीं कर सकती थी। ना उसे ख्याल आया होगा कि अखबारों में वो अपनी पब्लिसिटी करा सकती है। ये मालूम नहीं हो सका कि उसे इस रास्ते पर डालने वाला और अखबारी नामानिगारों को वहां लाने वाला कौन था। हुआ ये कि उधर बुढ़िया एसपी के दफ्तर के सामने बैठी, उधर नामानिगार पहुंच गए। उन्होंने खबरें तैयार की और दिल्ली और अम्बाला से शाया होने वाले अखबारों को भेज दी। दूसरे दिन खबरें शाया हो गईं जिनमें लिखा था कि पुलिस ऐशो इशरत कर रही है और थानेदारों ने मकतूल के घर की बेवा औरतों को दाश्ताइन बना लिया है। एसपी किलबर्न ने बुढ़िया की बात सुनते ही डीएसपी प्रताप सिंह को हुक्म दे दिया कि वो फौरी तौर पर मौका वारदात पर जाए और रिपोर्ट दे कि बुढ़िया के इल्ज़ामात कहाँ तक दुरुस्त हैं। प्रताप सिंह ने हुक्म की तामील की। इल्ज़ामात दुरुस्त निकले। इसने एसपी किलबर्न को रिपोर्ट दी कि दोनों थानेदारों को लाइन हाजिर किया जाए, क्योंकि दोनों न सिर्फ तफ्तीश में कोताही करते रहे हैं बल्कि दोनों जवान बेवाओं औरतों और शराब से दिल बहलाते रहे हैं, और ये भी कि पुलिस के लिए राजवंत गांव पिकनिक स्पॉट बना हुआ है। डीएसपी प्रताप सिंह ने यह तजवीज़ भी पेश की कि ये केस सीआईए को दिया जाए। एसपी किलबर्न ने राम स्वरूप और हरदेराम के खिलाफ बड़ा सख्त हुक्म जारी किया और केस सीआईए के एक मुसलमान सब इंस्पेक्टर काजी फजल हक के सुपुर्द कर दिया। काजी फजल हक का थोड़ा सा तारुफ ज़रूरी है। वो सोमो सलात के पाबंद, फ़र्ज के पक्के और इंसानी नफ्सियात को समझने वाले इंसान थे। इनका अंदाज आम थानेदारों वाला नहीं होता था। काजी फजल हक मेरे बड़े भाई सगीर हुसैन के, जो पुलिस में सब इंस्पेक्टर थे, बड़े गहरे दोस्त थे। इस केस की मुख्तसर सी कहानी मुझे सगीर ने सुनाई थी। ज़िम्नन ये भी बता दूं कि मेरे ये बड़े भाई अपने बीवी बच्चों के साथ हिसार में थे। 29 अगस्त 1947 के रोज़ हिंदुओं ने उनके घर पर हमला करके भाई सगीर और उनके घर के तमाम अफराद को शहीद कर दिया था। ये एक मौजज़ा था कि एक फ़र्द जिंदा निकल आया। ये हमारे खालू प्रोफेसर मशकूर हुसैन याद थे जो लाशों के नीचे आ गए थे। इस तफ्तीश की मुकम्मल और मुफस्सल कहानी मुझे काजी फजल हक के फर्जंद काजी मिफ्ताह फजल हक ने सुनाई थी, जो सेंट्रल पुलिस ऑफिस पंजाब के ऑफिस सुप्रिटेंडेंट रह चुके हैं। आजकल न्यू मुस्लिम टाउन में रहते हैं। सब इंस्पेक्टर काजी फजल हक वारदात के गांव राजवंत चले गए। उन्होंने नंबरदार और सफ़ेदपोश से तबादला ख्यालात किया। मकतूल की फूफी भागभरी की बातें तो वो पहले ही सुन चुके थे। वो करनाल से भागभरी के साथ आए थे। अगर एसपी ये केस सीआईए को न देता तो ये बुढ़िया इसके दफ्तर के सामने भूख हड़ताल पर बैठी रहती।
قاضی فضل حق نے مقتول کے گھر کی عورتوں کے ساتھ بھی باتیں کی، گاؤں کے کچھ اور لوگوں کے ساتھ دوستانہ باتیں کی۔ انہوں نے ہر کسی کو کھل کر بات کرنے اور جھوٹ بولنے والوں کو جھوٹ بولنے کا موقع دیا۔ یہ گاؤں ہندوؤں کا تھا۔ قاضی فضل حق وہاں باقاعدہ نماز پڑھتے رہے اور ان کا سلوک اتنا مشفقانہ تھا کہ لوگ ان سے بدکنے کی بجائے ان کے قریب آنے لگے۔ اس سے انہیں یہ فائدہ حاصل ہوا کہ کام کی کچھ باتیں معلوم ہو گئیں، جیسے اندھیرے میں کہیں سے مدھم مدھم روشنی آ رہی ہو۔ یہ تو رام سوروپ اور ہردے رام بھی جان گئے تھے کہ جس انداز سے ذیلدار قتل ہوا ہے اور اس کی لاش کے ساتھ جو سلوک ہوا ہے، یہ انتقامی جذبے کا پتہ دیتا ہے۔ دوسری یہ بات بھی صاف تھی کہ چوری جس طرح ہوئی ہے، یہ گھر بھیدی کے بغیر نہیں ہو سکتی تھی، مگر پہلے دونوں تفتیشی افسروں نے اس لائن پر کوئی کام نہیں کیا تھا۔ قاضی فضل حق نے انہی دو اشاروں کو سامنے رکھ لیا اور ان کی قابلیت و تجربے نے انہیں بتایا کہ گھر بھیدی اسی گھر میں موجود ہے اور انتقامی جذبہ بھی اسی گھر سے پیدا ہوا ہوگا۔ ان شکوک کی بنا پر انہوں نے توجہ اور تفتیش کا مرکز تینوں بیوہ عورتوں کو بنا لیا۔ قاضی فضل حق ان کی باتیں کم سنتے تھے، ان کے انداز اور چہروں کے اتار چڑھاؤ کو زیادہ دیکھتے تھے۔ ان سے پوچھ گچھ کر کے انہوں نے سب سے چھوٹی بیوہ لیلا پر توجہ مرکوز کر لی اور اسی کو زیادہ دیر اپنے ساتھ رکھنا شروع کر دیا۔ لیلا خوبصورت بھی تھی۔ قاضی فضل حق نے محسوس کر لیا تھا کہ یہ لڑکی پاک صاف نہیں اور یہ شرافت سے بےبکی نہیں گزار رہی۔ کوئی انسان اپنے گناہ کا اعتراف نہیں کیا کرتا، لوگ اپنے اعمال بد پر پردہ ڈالنے کی کوشش کیا کرتے ہیں۔ کامیاب پردہ پوشی کے لیے عمر کی پختگی اور بڑے لمبے تجربے کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ کامیابی دیہات کی ایک نوجوان بیوہ کے بس کی بات نہیں تھی۔ بعض کائیاں اور منجھے ہوئے آدمی بھی پردہ پوشی کرتے کرتے بے نقاب ہو جاتے ہیں۔ اس حقیقت کو بھی نہ بھولیے کہ گناہ چھپا نہیں رہ سکتا، چہرے کے آئینے میں نظر آ ہی جاتا ہے۔ قاضی فضل حق نے اس لڑکی پر کوئی الزام عائد نہ کیا، اسے شک تک نہ ہونے دیا کہ اس پر انہیں کوئی شک ہے۔ اس لڑکی کے چہرے سے ظاہر ہو رہا تھا جیسے اسے یہ توقع تھی کہ یہ تھانے دار بھی پہلے تھانے داروں کی طرح اسے عارضی دوست بنا لے گا۔ قاضی فضل حق اس کے ساتھ مشفقانہ انداز سے باتیں کرتے رہے اور نہایت آہستہ آہستہ اس سے مطلب کی بات پر لاتے رہے۔ انہوں نے اسے اپنے ساتھ بے تکلف کر لیا تھا، یوں کہہ لیں کہ انہوں نے لیلا کے دل پر قبضہ کر لیا تھا اور قاضی صاحب کی شخصیت لیلا پر حاوی ہو گئی تھی۔ انہوں نے ایسے انداز سے انسپکٹر ہردے رام کی بات چھیڑی کہ لیلا کے چہرے پر نفرت کے آثار آ گئے۔ اس نے اگل دیا کہ ہردے رام نے اسے ذریعہ تفریح بنائے رکھا ہے۔ اس نے سب انسپکٹر رام سوروپ کی کرتوت بھی بتا دی۔ قاضی فضل حق نے اس کی جذباتی کیفیت کے مطابق ایسی باتیں کیں جن سے اسے تسکین ملی۔ انہوں نے اس کے ذہن سے اتار دیا تھا کہ وہ کسی تھانے دار کے ساتھ باتیں کر رہی ہے۔ یہ ایک قسم کی ہپناٹزم ہوتی ہے۔ لیلا کی زبان سے اب اپنے آپ باتیں نکل رہی تھیں، یہاں تک کہ اس نے اپنا یہ راز بھی قاضی صاحب کے آگے رکھ دیا کہ آہیر ذات کے ایک ہندو کے ساتھ اس کے درپردہ تعلقات ہیں۔ قاضی صاحب نے اسے کہا کہ اس کا کسی کے ساتھ ایسے تعلقات رکھنا قدرتی امر ہے۔ انہوں نے ہندو مت کو کوسا جو جوان بیوہ کو زندہ ترکور کر دیتا ہے۔ اس طرح کی کچھ اور باتیں کر کے قاضی صاحب نے لڑکی کی حوصلہ افزائی کی کہ کسی کے ساتھ ایسے تعلقات رکھنے میں وہ حق بجانب ہے۔ لڑکی اور زیادہ کھل گئی۔ قاضی صاحب کا شک صحیح ثابت ہوا۔ قتل کا باعث مقتول کے گھر میں ہی موجود تھا۔ اب انہیں یہ معلوم کرنا تھا کہ یہ لڑکی اس واردات کا باعث کس طرح بنی، یا اس کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا۔ اس مقام پر آ کر لڑکی کچھ جھجکنے لگی۔ قاضی صاحب اس جھجک کو بھانپ گئے۔ یہ معنی خیز تھی۔ انہوں نے لڑکی کو لقمے دینے شروع کر دیے۔ مثلاً انہوں نے پوچھا کہ مقتول ذیلدار کو اس کے درپردہ تعلقات کا علم ہو گیا ہوگا وغیرہ وغیرہ۔ کچھ دیر بعد قاضی فضل حق کی قابلیت نے کمال دکھا دیا۔ لڑکی نے باقی بات کو بھی سنا دیا۔ اس نے بتایا کہ گاؤں کے سفید پوش یا نمبردار نے لیلا کو اس جواں سال آدمی کے ساتھ کہیں دیکھ لیا تھا۔ انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ بات کی ہوگی۔ دونوں نے ذیلدار مقتول کو بتایا کہ اس کے گھر کی لڑکی فلاں کے ساتھ دیکھی گئی ہے۔ مقتول نے لیلا کو مارا پیٹا لیکن وہ باز نہ آئی۔ اس آدمی کے ساتھ تعلقات دلی محبت بن چکے تھے۔ مقتول کو پتہ چلا تو اس نے لیلا کو آئے دن مارنا پیٹنا شروع کر دیا اور ایک روز مقتول نے اس آدمی کو بھی پیٹ ڈالا۔
قاضی صاحب نے لڑکی سے معلوم کر لیا کہ یہ آدمی غیر شادی شدہ ہے اور خوشحال آہیر خاندان کا ہے۔ انہوں نے لڑکی سے یہ بھی معلوم کر لیا کہ سفید پوش اور نمبردار کو بھی معلوم ہے کہ مقتول نے اس آدمی کو مارا پیٹا تھا۔ یہ تو قاضی صاحب کو معلوم ہو ہی گیا تھا کہ جب رام سروپ اور بعد میں خرتے رام تفتیش کر رہے تھے تو سفید پوش اور نمبردار ایسے آدمیوں کو مشتبہ پکڑ پکڑ کر لاتے رہے جن کے ساتھ ان کی ذاتی عداوت تھی اور جن سے وہ رشوت بٹور کر ان تھانے داروں کو دے سکتے تھے۔ انہوں نے اس آدمی کو مشتبہ نہ بٹھایا جس کے تعلقات لیلا کے ساتھ تھے اور اسے مقتول نے مارا پیٹا تھا۔ یہ شخص مشتبہ نمبر 1 تھا۔ دیہات میں کوئی اچھی ذات والا آدمی اپنی بے عزتی برداشت نہیں کیا کرتا، خواہ وہ قصوروار ہی کیوں نہ ہو۔ قاضی فضل حق نے لیلا سے اور کچھ بھی نہ پوچھا۔ انہوں نے ایک ایسی دلیرانہ کارروائی کی جو بہت ہی کم کی جاتی تھی۔ انہوں نے سفید پوش اور نمبردار کو گرفتار کر لیا۔ یہ لوگ سرکاری افسروں کے زمرے میں آتے تھے اور دیہاتی معاشرے میں ان کا رول بڑا ہی اہم ہوتا تھا، اس لیے ان کی گرفتاری کی اطلاع اور گرفتاری کی وجہ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کو دینی پڑتی تھی۔ مجھے یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ قاضی صاحب نے اتنا ٹھوس ثبوت کیسے حاصل کر لیا تھا کہ انہوں نے ان دونوں کو گرفتار کر لیا۔ بہرحال یہ ان کی قابلیت، دیانتداری اور فرض کی لگن تھی کہ ان کی نظر نے بڑی دور کی چیز دیکھ لی۔ انہوں نے ان کی گرفتاری کی وجہ یہ لکھی کہ دونوں تفتیش کے دوران مشتبہ افراد سے رشوت لیتے رہے اور اب شہادت اور اصل مجرموں پر پردہ ڈال رہے ہیں۔ قاضی فضل حق نے دونوں سے الگ الگ پوچھ گچھ کی اور پولیس کا یہ مخصوص حربہ استعمال کیا کہ دونوں کو ایک دوسرے کے خلاف اکسایا۔ ایک کو کہا کہ دوسرے نے سب کچھ بتا دیا ہے اور سارا وزن تم پر ڈال دیا ہے، دوسرے سے کہا کہ اس نے تمہارے خلاف بیان دے دیا ہے اور اصل واقعہ بتا دیا ہے۔ یہ دونوں دیہات میں اونچی حیثیت کے مالک تھے، گاؤں والوں کو اپنے پاؤں کے نیچے رکھتے تھے۔ گرفتاری سے ان کی یہ حیثیت ختم ہو گئی تھی اور بے عزتی الگ تھی۔ اس صورتحال سے نکلنے کے لیے انہوں نے قاضی صاحب کی جوتیاں چاٹیں اور جو کچھ وہ جانتے تھے وہ انہوں نے بیان کر دیا۔ وہ اتنا ہی جانتے تھے کہ اس جواں سال آدمی کے تعلقات لیلا کے ساتھ تھے اور انہوں نے دونوں کو اکٹھے دیکھا تھا۔ انہوں نے مقتول کو بتایا اور مقتول نے اس آدمی کو مارا پیٹا تھا۔ اس آدمی نے کہا تھا کہ وہ اپنی بے عزتی کا انتقام لے گا۔ سفید پوش اور نمبردار نے یہ بھی بتایا کہ ذیلدار قتل ہو گیا تو انہیں پہلا شک اسی آدمی پر تھا، لیکن وہ اسے بچانا چاہتے تھے۔ انہوں نے نہ رام سروپ کو بتایا نہ خرتے رام کو، کہا کہ اس شخص کو پکڑو شاید کچھ حاصل ہو جائے۔ انہوں نے تسلیم تو نہ کیا لیکن انہوں نے اس سے رشوت ضرور لی ہوگی۔ قاضی فضل حق نے پوچھا کہ وہ آدمی کہاں ہے؟ دونوں نے بتایا کہ قاضی صاحب اس گاؤں میں آئے تو وہ یہیں تھا اور دیکھتا رہا کہ یہ نیا تھانے دار کیا کرتا ہے۔ 2-3 دنوں میں ہی اس نے دیکھ لیا کہ نیا تھانے دار پہلے 2 تھانے داروں سے مختلف ہے اور یہ سراغ پا کر ہی ٹلے گا، تو وہ آدمی گاؤں سے چلا گیا۔ سفید پوش اور نمبردار کو یہ بھی معلوم تھا کہ وہ ریاست پٹیالہ کے فلاں گاؤں میں ہے۔ ان دونوں کو یہ معلوم نہیں تھا کہ اس نے کس کس کو ساتھ ملا کر یہ واردات کی، نہ انہیں یقین تھا کہ واردات اسی نے کی یا کرائی ہے۔ البتہ شک پختہ اسی پر تھا۔ قاضی فضل حق کو بہت بڑا سراغ اور بڑا واضح اشارہ مل گیا تھا۔ انہوں نے سفید پوش اور نمبردار کے بیانات کے اس حصے پر یقین نہ کیا کہ وہ مجرموں کو نہیں جانتے۔ اگر قاضی صاحب ان دونوں کو گرفتار نہ کرتے تو جو سراغ ان سے ملا تھا وہ کبھی نہ ملتا۔ قاضی صاحب نے فوری کارروائی یہ کی کہ برق رفتاری سے ریاست پٹیالہ کے اس گاؤں پہنچے جہاں بتایا گیا تھا کہ وہ آدمی چلا گیا ہے۔ انہوں نے چھاپا مارا اور اس جوان کو گرفتار کر کے راجو بند لے آئے۔ یہ آدمی کہتا تھا کہ اس واردات کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں۔ CIA کا تشدد مشہور تھا، بلکہ CIA کی تفتیش تشدد سے ہی شروع ہوتی تھی، لیکن قاضی فضل حق نے اس آدمی کو تشدد سے بچائے رکھا اور اسے کہا کہ اس کے خلاف بڑی پکی شہادت اور ثبوت مل گیا ہے، اس لیے یہ ضروری نہیں کہ وہ ایک والد جرم کرے، لیکن اس کی جوانی پر رحم کرتے ہوئے اسے بعد معاف گواہ بنا لیا جائے گا، بشرطے کہ وہ مال برآمد کرا دے اور قاتلوں کو بھی گرفتار کرا دے اور اپنے ہر ایک ساتھی کو گرفتار کرا دے۔ قاضی صاحب نے جھوٹا وعدہ کیا تھا۔ یہ شخص عادی مجرم نہیں تھا، وہ پولیس کے جال میں کبھی نہیں آیا تھا۔ اس نے سزا سے بچنے کے لیے ایک والد جرم کر لیا اور اپنے دونوں ساتھیوں کی نشاندہی کر دی۔ اس نے یہ بھی بتا دیا کہ انہوں نے زیورات ایک کپڑے میں باندھ کر کھیتوں میں
एक रहट के करीब ज़मीन में दबा दिए थे और अभी तक वहीं हैं। उसने ये भी बताया कि मकतूल के कानों से मुर्गियाँ उसके एक साथी दुर्गा दास ने उतारी थीं। काजी फजल हक ने उसके दोनों साथियों को गिरफ्तार कर लिया। दुर्गा दास के घर की तलाशी ली तो मुर्गियाँ बरामद हो गईं। काजी साहब इन तीनों में से किसी को भी वादामाफ गवाह नहीं बनाना चाहते थे, लेकिन उन्होंने हर एक से कहा कि उसे वादामाफ गवाह बनाया जाएगा, बशर्ते कि वो जुर्म की पूरी तफसील सुना दे और माल बरामद करा दे। एक तो इकबाल जुर्म कर ही चुका था, बाकी दो ने भी जुर्म का इकबाल कर लिया। तीनों के बयान एक जैसे थे। तीनों ने बताया कि ज़ेवरात रहट के करीब ज़मीन में दबा दिए थे। काजी साहब ने हर एक से अलग अलग पूछा कि ज़ेवरात किस तरह दबाए गए थे। तीनों का जवाब एक जैसा था। तीनों ने कत्ल का बाइस एक ही बताया। लीला के दोस्त ने बताया कि वो मकतूल से अपनी बेइज्जती का इंतकाम लेना चाहता था। उसने इतराफ़ किया कि लीला के साथ उसका दरपर्दा दोस्ताना था। झीलदार को पता चल गया तो उसने मारा पीटा। इस जवान के दिल में झीलदार की अदावत इसलिए भी भरी हुई थी कि वह लीला पर तशद्दुद करता रहता था। लीला ने अपने दोस्त से कहा कि वो इसके साथ कहीं भाग जाने को तैयार है और वो ज़ेवरात भी ले आएगी। इसके बाद झीलदार ने शख्स को मारा पीटा था। इन दोनों ने न सिर्फ घर से भागने का इरादा कर लिया, बल्कि झीलदार से इंतकाम का मंसूबा भी बन गया। इसमें झीलदार का कत्ल शामिल नहीं था, सिर्फ ये था कि उसके घर में जितने ज़ेवरात हैं वो चोरी कर लिए जाएंगे। लीला ने उसे बताया कि बड़ी पेटी में ज़ेवरात रखे हैं। ये भी बताया कि पेटी किस कमरे में है और पेटी में ज़ेवरात किस जगह हैं। लीला के दोस्त ने नाम मुझे याद नहीं रहा, अपने दोस्तों को साथ लिया। उन्हें ज़ेवरात के हिस्से का लालच दिया। कुछ दोस्ती का जज्बा था। उन्होंने वारदात की रात झीलदार को चौपाल में देखा। वो शराब पी रहा था। उन्होंने उसी रात वारदात करने का फैसला कर लिया। उन्होंने ये तय किया था कि अगर सिरहाने के नीचे से चाबियां निकालते झीलदार जाग उठा तो उसे कत्ल कर दिया जाएगा। वो दीवार फांद कर अंदर गए। एक आदमी झीलदार के सिरहाने की तरफ ज़मीन पर बैठ गया। झीलदार ने करवट बदली तो उस आदमी ने इतनी आहिस्ता और इतनी एहतियात से चाबियों का गुच्छा निकाल लिया कि झीलदार को खबर तक न हुई। पेटी मिल गई, उसका ताला खुल गया। गद्दे और रजाइयाँ बाहर फेंकी तो ज़ेवरात वाले सिरहाने मिल गए। वो सिरहाने उठाकर बाहर निकले। दालान में लाइटें चल रही थी। वो दालान में से गुजर रहे थे तो झीलदार जाग उठा और टकवा हाथ में लिए दौड़ा आया। लीला के दोस्त के सीने में नफरत और इंतकाम की आग भड़क उठी। उसने अपने दोस्तों से कहा कि इसे ख़त्म करके चलेंगे। झीलदार ने इनमें से एक पर टकवे का वार किया, लेकिन वह आदमी एक तरफ हट गया। इन तीनों ने इसे वैसे ही कत्ल किया जैसे मैं पहले बयान कर चुका हूँ। लीला के दोस्त की जज्बा इंतकाम की तस्कीन न हुई और उसने मकतूल के जिस्म के नाजुक एज़ा भी काट दिए। घर की औरतें दुबकी रहीं और ये लोग घर से निकल आए। उन्होंने जौहर के पास बैठकर सिरहाने फाड़े और इनमें से ज़ेवरात निकाले। फिर ज़ेवरात रहट के करीब ज़मीन में दबा दिए। उन्होंने सोचा था कि पुलिस अपनी कार्रवाई कर ले तो वो ज़ेवरात निकाल कर तकसीम कर लेंगे और लीला का दोस्त लीला को साथ लेकर कहीं दूर चला जाएगा। इन्हें पूरी उम्मीद थी कि वो पकड़े नहीं जाएंगे। लीला पहले ही बयान दे चुकी थी। पहले उसने नहीं बताया था कि वारदात करने वाले कौन हैं। अब तमाम पर्दे उठ गए तो काजी फजल हक को अपना हमदर्द समझकर उसने इतराफ़ किया कि इस वारदात में उसने घर बेदी का काम किया है। उसने रोते हुए अपने जज्बात का इजहार किया। उसने कहा कि सबसे पहले तो उसके दिल में अपने मज़हब के ख़िलाफ़ नफ़रत पैदा हुई, जो बेवा को दूसरी शादी की इजाज़त नहीं देता। उसे अपने पंडितों से भी नफ़रत हो गई, जो बेवा को मनहूस समझते हैं, लेकिन उसे हविस की नज़रों से देखते हैं और उस पर डोरे डालते हैं। फिर लीला ने एक दरपर्दा ज़रिया पैदा कर लिया तो उसके घर के बुजुर्ग ने उसे मारना पीटना शुरू कर दिया। वो मकतूल मुझे हर वक्त शक की निगाहों से देखता था। लीला ने कहा, मुझे मुजरिम समझता था और मुझ पर कड़ी नज़र रखता था। क्या हमारा मज़हब, हमारे पंडित और हमारे बुजुर्ग बेवा को इंसान नहीं समझते? क्या उसके खामिद के मर जाने से उसके जज्बात भी मर जाते हैं? हिंदू मज़हब जालिम है। ये इंसानों को नेकी का नहीं बदी का रास्ता दिखाता है। मेरी हालत पर गौर करें। मुझे एक ऐसे आदमी के साथ ब्याह दिया गया। मेरी उम्र देखें। 2 साल पहले जब मेरी शादी हुई उस वक्त मैं कम सिन थी और 2 साल बाद ही वो मर गया। अगर कोई मेरे जज्बात को नहीं समझ सकता तो वो जालिम है।
پھر تھانے دار آئے، انہوں نے مجھے شراب پلائی اور مجھے تفریح کا ذریعہ بنائے رکھا۔ مجھے یہ حق کیوں نہیں دیا جاتا کہ میں بھی مردوں کی طرح اپنی پسند کے کسی شخص سے شادی کر سکوں؟ لیلا دیکھنے میں گنوار سی دیہاتن اور نوجوان تھی، لیکن اس کے مجروح اور زخمی جذبات نے اسے ایسی زبان دے دی تھی جس نے قاضی فضل حق کے دل پر بڑا ہی گہرا اثر کیا۔ اس نے قاضی صاحب سے کہا کہ وہ پہلے آدمی ہیں جنہوں نے اس کی باتیں ہمدردی سے سنی ہیں، اس پر بری نظر نہیں ڈالی۔ قاضی صاحب دانشمند تھے، وہ سمجھتے تھے کہ جرم جس کا ارتکاب ہوا ہے اس کا اصل مجرم ہندوؤں کا مذہب ہے، یہ لڑکی بے قصور ہے۔ چنانچہ انہوں نے لیلا کو بے قصور ہی ظاہر کیا۔ ملزموں کے بیانات کے بعد قاضی فضل حق انہیں زیورات کی برآمدگی کے لیے لے گئے۔ انہوں نے برآمدگی کے گواہوں کے سامنے ملزموں سے وہ جگہ کھدوائی جہاں زیورات دبائے گئے تھے، مگر وہاں سے کچھ بھی برآمد نہ ہوا۔ ملزموں کے چہرے پر حیرت تھی۔ قاضی فضل حق نے دیکھا تھا کہ جو جگہ ملزموں نے کھودی تھی وہ پکی نہیں تھی، صاف نظر آتا تھا کہ یہ جگہ پہلے کھودی گئی ہے، یعنی یہاں سے کھود کر کچھ رکھا گیا ہے۔ قاضی صاحب کو ایسا شک نہ تھا کہ ملزم انہیں دھوکہ دے رہے ہیں اور انہوں نے زیورات کہیں اور چھپائے ہوئے ہیں۔ قاضی صاحب کو یقین تھا کہ زیورات یہیں دبائے گئے تھے، کیونکہ تینوں ملزموں نے ایک دوسرے سے الگ الگ یہی جگہ بتائی تھی اور کھودنے اور دبانے کا طریقہ بھی ایک ہی جیسا بتایا تھا۔ پھر زیورات کہاں گئے؟ ان تینوں میں سے کسی ایک نے اپنے ساتھیوں کو بتائے بغیر یہاں سے نکال لیے اور کہیں اور چھپا دیے ہوں گے۔ وہ سارا مال ہضم کرنا چاہتا ہوگا۔ قاضی فضل حق انہیں لے آئے اور ہر ایک سے الگ الگ پوچھا کہ اس نے مال نکالا ہے اور کہاں رکھا ہے۔ ہر ملزم قسمیں کھاتا اور پریشان ہو جاتا تھا۔ قاضی صاحب نہیں مان رہے تھے کہ ان میں سے کسی کو بھی پتہ نہ ہو۔ اس موقع پر آ کر انہوں نے سیاہی والا حربہ استعمال کیا۔ یہ تھا تشدد، جسے تھرڈ ڈگری کہتے ہیں۔ ملزموں نے ہر تشدد کو برداشت کیا اور انکار کرتے رہے۔ تشدد کی کئی قسمیں ہوتی ہیں، بعض کیسوں میں تشدد ضروری ہو جاتا ہے۔ قاضی فضل حق اس کے قائل نہیں تھے۔ انہوں نے تھرڈ ڈگری کا طریقہ اس لیے اختیار کیا تھا کہ انہیں یقین ہو چکا تھا کہ اصل مجرم یہی ہیں اور وہ کسی بے گناہ پر ظلم نہیں کر رہے۔ انہوں نے دیکھا کہ تشدد بھی ناکام رہا ہے، تو انہوں نے ملزموں پر تشدد کی وہ قسم آزمائی جو غیر اخلاقی ہوتی ہے۔ یہ طریقہ بھی ناکام رہا۔ قاضی فضل حق نے ملزموں کے اقبالی بیانات کے مطابق شہادتیں اکٹھی کر لیں اور چالان عدالت میں دے دیا۔ انہوں نے ان تین ملزموں کا چالان کیا تھا۔ لیلا کو ملزموں میں شامل نہ کیا۔ سفید پوش اور نمبردار کو انہوں نے چالان کے خانہ نمبر 2 میں رکھا تھا۔ قاضی صاحب نے مجسٹریٹ کو درخواست دے کر ان دونوں کو ڈسچارج کرا دیا۔ ملزم خوشحال گھرانوں کے تھے، تینوں جوان لیکن نوجوان تھے۔ ان کے باپوں نے دلی کے بہترین وکیل کر لیے۔ اس زمانے میں مقدموں کی سماعت تیزی سے اور فیصلے جلدی ہوتے تھے، لیکن یہ مقدمہ 2.5 سال چلا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وکیل بڑے قابل تھے، وہ مقدمے کو کسی نہ کسی بہانے لٹکاتے رہے۔ کبھی ایک وکیل یہ کہہ کر عدالت میں نہ آتا کہ آج دلی جانا ہے، کورٹ میں اس کا ایک کیس لگا ہوا ہے۔ کبھی وہ اپنے ملزموں کی طرف سے ہائی کورٹ میں کوئی درخواست دے دیتے۔ غرض کئی ہیلے بہانے تھے جن سے کیس لٹکایا جاتا رہا۔ 2.5 سال گزر گئے۔ ایس پی کلبرن بھی وہاں سے کسی اور جگہ چلا گیا اور ڈی ایس پی پرتاپ سنگھ بھی۔ قاضی فضل حق کا تبادلہ کسی اور ضلع میں ہو گیا۔ اس سے شہادت پر برا اثر پڑا اور کیس کمزور ہوتا گیا۔ آخر سیشن کورٹ نے عدم ثبوت اور ناکافی شہادت کی بنا پر ملزموں کو بری کر دیا۔ قتل اور چوری کی اس واردات کے 10 سال بعد قاضی فضل حق بھارت کے شہر حصار کے تھانہ شہر سرسا کے انچارج تھے۔ سرسا تحصیل تھی اور وہاں 2 تھانے تھے، ایک تھانہ شہر کہلاتا تھا اور دوسرا تھانہ صدر، جس کے انچارج سب انسپکٹر میر اقبال حسین جعفری سونی پت کے رہنے والے تھے۔ وہ پاکستان میں ایس پی رہے اور انتقال کر گئے۔ 24 اپریل 1940 کی رات کا واقعہ ہے۔ قاضی فضل حق رات کے گشت پر تھے۔ آدھی رات سے کچھ پہلے کا وقت تھا۔ قاضی صاحب بازار میں سے گزر رہے تھے۔ بازار کی عقبی گلی سے 3 آدمی نکلے۔ ان کے پاس لاٹھیاں تھیں۔ ان میں سے ایک نے قاضی صاحب کو پیچھے سے دبوچ لیا، دوسرے 2 نے ان کے سر پر لاٹھیوں کی کئی ضربیں لگائیں۔ بازار کا چوکیدار دور سے دیکھ رہا تھا۔ بجلی کے بلب کی روشنی تھی، وہ ادھر کو دوڑا۔ ملزموں نے اسے بھی لاٹھیاں ماری اور جس گلی سے وہ آئے تھے اسی میں غائب ہو گئے۔ قاضی فضل حق فوت ہو گئے۔
چونکہ قاضی صاحب تھانہ شہر کے انچارج تھے اور وہ قتل ہو چکے تھے، اس لیے تفتیش تھانہ صدر کے انچارج میر اقبال حسین جعفری نے اپنے ہاتھ میں لی۔ میر اقبال سراغ رسانی کی خصوصی قابلیت کے حامل تھے، بلکہ ان میں سراغ رسانی کا جنون پایا جاتا تھا۔ قاضی فضل حق جیسے مخلص اور پارسا انسان کا قتل معمولی بات نہیں تھی، اور یہ عام سا قتل نہیں تھا جس کی تفتیش معمول کی فہرست میں شامل کر لی جاتی۔ میر اقبال نے دن رات ایک کر دیا۔ چوکیدار نے قاتلوں میں سے کسی ایک کو بھی نہیں پہچانا تھا، اور انہوں نے سر اور چہرے پگڑیوں میں ڈھانپ رکھے تھے۔ میر اقبال یہ تو سمجھ گئے تھے کہ اس قتل کا باعث عداوت ہے۔ قاضی صاحب کو انتقاماً قتل کیا گیا تھا، لیکن قاتل کون تھے؟ شہر کے رہنے والے تھے۔ چوکیدار نے ان کا لباس دیہاتی بتایا، سر اور چہروں پر پگڑیاں لپٹی ہوئی بتائیں، تو میر اقبال کو یقین ہو گیا کہ قاتل دیہاتی تھے۔ دیہاتیوں کے ساتھ مقتول کی دشمنی اس کے سوا کیا ہو سکتی تھی کہ انہوں نے کسی کو پھانسی کی سزا دلائی ہوگی، کسی کی سفارش اور رشوت قبول نہ کی ہوگی۔ میر اقبال نے سرسا شہر کے تمام جرائم پیشہ، سزا یافتہ اور دیگر مشتبہ افراد کو بلا کر ہر طریقہ آزما دیکھا کہ ان سے کوئی سراغ مل جائے، مگر بے سود۔ انہوں نے مقتول کے گھر والوں سے پوچھا کہ ان کی کسی کے ساتھ دشمنی تھی، گھر والے بھی کچھ نہ بتا سکے۔ ان دنوں مقتول کے بیٹے قاضی مفتاح کالج میں پڑھتے تھے۔ میر اقبال قاضی مرحوم کے ماضی کو کرید رہے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ دیہات کے لوگ انتقام لینے کے لیے بعض اوقات پوری عمر موقع کی تلاش میں رہتے ہیں، اور جہاں انہیں موقع ملتا ہے وہ انتقامی وار کر جاتے ہیں۔ کریدتے قاضی مفتاح نے کہا کہ وہ اس وقت چھوٹے تھے جب ضلع کرنال میں تھانہ راجوند کے ایک گاؤں میں قاضی فضل حق نے 3 آدمیوں پر تشدد کیا تھا، اور سنا تھا کہ ان تینوں نے قسم کھائی تھی کہ وہ ان سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لیں گے۔ انہوں نے دھمکیاں بھی دی تھیں۔ بظاہر یہ عجیب لگتا ہے کہ 10 سال بعد ان لوگوں نے انتقام لیا ہوگا، لیکن میر اقبال ان لوگوں کی ذہنیت اور دشمنی کے معاملے میں ان کے طور طریقوں سے واقف تھے۔ پاکستان کے دیہاتی معاشرے میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ خاندانی عداوتیں پشتوں تک چلتی ہیں، اور یہ لوگ صلح سمجھوتے کو اپنی بے عزتی سمجھتے ہیں۔ میں جن لوگوں کی کہانی سنا رہا ہوں انہیں میں بڑی اچھی طرح جانتا ہوں، ان کے ساتھ رہا ہوں۔ جن دنوں قاضی فضل حق قتل ہوئے، ان دنوں میں سب انسپکٹر تھا اور ضلع حصار کے ایس پی شیخ عبدالواحد کا ریڈر تھا، اس لیے میں اس کیس سے پوری طرح واقف تھا۔ میر اقبال نے اس کیس کی جس طرح تفتیش کی، اس پر انگریزی کا مشہور محاورہ صادق آتا ہے کہ قاتلوں کی تلاش میں انہوں نے کوئی پتھر الٹائے بغیر نہ چھوڑا۔ جب قاضی صاحب کے بیٹے نے انہیں راجوند کے تھانے کا 10 سال پرانا کیس سنایا تو انہیں یاد آ گیا کہ چوکیدار نے بتایا تھا کہ قاضی صاحب کے قاتلوں نے دیہاتی لباس پہن رکھا تھا، اور انہوں نے سر اور چہرے پگڑیوں میں لپیٹ رکھے تھے۔ میر اقبال انتھک تھے اور کام کے معاملے میں ان کی طبیعت ضدی تھی۔ وہ پولیس پارٹی ساتھ لے کر اس گاؤں میں جا پہنچے جہاں 10 برس پہلے ذیلدار کے گھر چوری ہوئی تھی اور وہ قتل ہو گیا تھا۔ میر اقبال نے تینوں آدمیوں کو گرفتار کر لیا اور سرسا لے آئے۔ ان ملزموں کو ایک تجربہ ہو چکا تھا، انہوں نے ذیلدار کے قتل کا اعتراف کیا تھا اور وکیلوں نے انہیں بری کرا لیا تھا۔ اب بھی انہوں نے اقبالی جرم کر لیا کہ قاضی فضل حق کو انہوں نے ہی قتل کیا ہے۔ انہوں نے بیان دیے جن کا لب لباب یہ ہے کہ انہوں نے قاضی فضل حق سے انتقام لینے کی وہ قسم کھائی تھی جو پوری نہ کی جائے تو قسم کھانے والے پر قہر نازل ہوتا ہے، لیکن انہیں موقع نہیں مل رہا تھا۔ انہوں نے قاضی صاحب کا تعاقب کیا، لیکن وہ بہت دور چلے گئے جہاں جا کر انہیں قتل کرنا ان کے لیے ممکن نہ تھا۔ اب 10 سال بعد انہیں کسی نے بتایا کہ قاضی صاحب سرسا کے تھانے میں ہیں۔ لیلا کے دوست نے سرسا آ کر کسی سے معلوم کیا، وہ شاید اس کے گاؤں کا کوئی آدمی تھا اور اس کا تعلق تھانے کے ساتھ بھی تھا۔ اس شخص نے اسے بتایا کہ تھانے دار 2-4 روز کے وقفے سے رات کو گشت پر نکلا کرتا ہے۔ لیلا کا دوست اپنے گاؤں جا کر اپنے دونوں ساتھیوں کو سرسا لے کر آیا، اور اس شخص کی رہنمائی میں وہ واردات کی رات بازار کی ایک بغلی گلی میں چلے گئے۔ قاضی صاحب کو موت بازار میں لے آئی اور قاتلوں نے انتقام لے لیا۔ میر اقبال نے شہادت تو فراہم کر لی تھی، لیکن انہوں نے ملزموں کے اقبالی بیانات پر زیادہ بھروسہ کیا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ملزم ناکافی ثبوت کی بنا پر بری ہو گئے، لیکن خدا نے انہیں بری نہ کیا۔ درگا داس، جس کے گھر سے مقتول ذیلدار کی مورتیاں برآمد ہوئی تھیں، فیصلہ سن کر ناچتا کودتا سڑک پر آ گیا
और एक बस उसे कुचलती हुई गुजर गई। वो सड़क पर ही मर गया। मुकदमे की समाअत के दौरान मुलजिम जेल में थे। इस दौरान दूसरे मुलजिम को जेल में जुज़ाम हो गया था। इस वक्त कोड लाइलाज मर्ज था और ये बड़ा ही नामुराद मर्ज है। कोड़ी को तो घर वाले भी घर से निकाल देते हैं। तीसरा मुलजिम जो लीला का दोस्त था वो फायदे में रहा। बहुत बाद में पता चला था कि उन्होंने सीलदार के घर से चोरी करके जेवरात ज़मीन में दबाए थे। वहाँ से उस शख्स ने निकाल लिए थे और हज़म कर गया था। उसने शादी तो कर ली थी लेकिन दोस्ती लीला के साथ भी चलती रही। काजी साहब के कत्ल से बरी होकर वो लीला के साथ गांव से हमेशा के लिए चला गया था। जाहिर है कि पूरे के पूरे जेवरात भी इन्हीं दोनों के साथ चले गए थे। लेकिन मुझे यकीन है कि अपने साथियों की तरह वो भी खुदा की लाठी से बच नहीं सका होगा।